बच्चा दुनिया में भेजा है, ये जो हमने मोहम्मद के नाम से एक बच्चा, एक खूबसूरत बच्चा, एक हसीन और जमील बच्चा दुनिया में भेजा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुबारक महीना चल रहा है और इसी निस्बत से आप सब हजरात यहाँ पे जमा हुए हैं। चूँकि इस महीने में अमूमन सीरत तय्यबा का ही जिक्र किया जाता है, इसलिए आप हजरात भी यहाँ पर जो है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा सुनने की ही नीयत से आप सब भी यहाँ पे जमा हुए हैं। तो लिहाजा मैं मुख्तसरन आप हजरात के सामने एक बात रखना चाहता हूँ जो कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के मुताल्लिक़ है। और वो बात ये है कि अमूमन आपने मीलाद के ज़िक्र से जो मजलिसें सुनी होंगी, जो बयानात सुने होंगे, जो वाज़ खिताब सुने होंगे, उनमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिर्फ़ एक विलादत का तज़किरा किया जाता है, एक विलादत का ज़िक्र किया जाता है। और वही विलादत हमारे दिलो दिमाग में भी होती है। लेकिन मैं जो बात कहने वाला हूँ उससे आप थोड़े से मुतहय्यर भी होंगे, थोड़े से हैरान भी होंगे, थोड़े से ताज्जुब में भी पड़ जाएंगे। वो बात ये है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिर्फ एक ही विलादत नहीं हुई, बल्कि दो विलादतें हुई हैं। पहली विलादत का तज़किरा तो हम बार बार सुनते रहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रबीउल अव्वल के महीने में सोमवार यानी पीर के दिन 570 ईस्वी में इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। और ये जो विलादत थी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, ये विलादत थी विलादत जिस्मानी। कौन सी विलादत थी? विलादत जिस्मानी, यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद इस दुनिया में आया, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म अतहर इस दुनिया में आया, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाल का ज़ुहूर इस दुनिया में हुआ, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न का ज़ुहूर इस दुनिया में हुआ। तो ये विलादत जिस्मानी थी। सन था 570 ईस्वी, दिन था सोमवार यानी पीर का दिन, और महीना था रबीउल अव्वल का। लेकिन तारीख कौन सी थी उसके मुतल्लिक मुख्तलिफ अक़वाल मिलते हैं, तो लिहाजा हमें इसमें झगड़ना नहीं चाहिए। इसमें 8 रबीउल अव्वल वाला कौल भी मिलता है, 9 रबीउल अव्वल वाला भी मिलता है, 11 रबीउल अव्वल, इस तरह 12 रबीउल अव्वल, इस तरह 13 रबीउल अव्वल। मुख्तलिफ अक़वाल मिलते हैं सीरत की किताबों में। जब हम देखते हैं मुहक्किकीन मुअर्रिखीन ने जो नक़ल किया है तो मुख्तलिफ अक़वाल मिलते हैं। तो एक इख्तिलाफी मसला है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस दिन इस दुनिया में आए, यानी तारीख कौन सी थी। अगरचे मुहक्किकीन ने कुछ ने तो 9 रबीउल अव्वल को राजिह करार दिया है, कुछ ने 8 रबीउल अव्वल को, और मशहूर को जो 12 रबीउल अव्वल का है कुछ उसकी तरफ भी गए हैं। और इस वक़्त के कुछ मुहक्किकीन 13 रबीउल अव्वल के बारे में भी कहते हैं। लेकिन इसमें झगड़े की कोई बात नहीं है, इख्तिलाफ में पड़ने की कोई बात नहीं है। अगर मुकम्मल तौर पर हमें पता न भी चले तो इसमें हमारा कोई शरीयत का मसला मख्फी नहीं रहता है। यानी हमारी ज़िंदगी में जो आने वाले मराहिल है, शरीयत पर अमल पैरा होने के जो असबाक है, उनमें इसका कोई दखल नहीं है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस दिन, यानी तारीख कौन सी थी, किस तारीख में पैदा हुए। हाँ, इतना आप याद रखिए, तारीख में इख्तिलाफ है, 8, 9, 11, 12, 13 किसी भी दिन हो सकता है, लेकिन दिन सोमवार का ही था, यानी पीर का ही दिन था। सुबह सादिक के वक़्त नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में जलवे अफरोज़ हुए। बीबी आमिना खुद बयान करती है, हज़रत बीबी आमिना यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा खुद बयान करती है कि जिस वक़्त नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत करीब हुई, उसी टाइम मेरे जो घर का चिराग था, कमरे का जो चिराग था, जो वो उसका तेल ख़त्म होकर वो बुझ गया। जो 2 औरतें वहाँ पे मौजूद थी तो उन्हें ज़रूरत हुई रोशनी की, लेकिन इतने में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हो गई। तो विलादत होते ही पूरा जो कमरा था इतना रोशन हुआ कि बिजली की कोई ज़रूरत नहीं पड़ी, चिराग की कोई ज़रूरत नहीं पड़ी, लाइट की कोई ज़रूरत नहीं पड़ी, बल्कि उसकी हाजत ही न रही।
تو بہرحال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جو ولادت ہے یہ تھی جسمانی ولادت. کون سی ولادت؟ جسمانی ولادت. کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں آئے، کتنے وجیح تھے، کتنا روشن ان کا چہرہ تھا، قد و قامت کیسا تھا، رنگ کیسا تھا، زلفیں کیسی تھی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھ کیسے تھے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مکمل جسم اطہر کیسا تھا. تو یہ جسمانی ولادت تھی جو کہ 570 عیسوی سوموار کے دن صبح صادق کے وقت ہوئی. اب آتے ہیں دوسری ولادت کی طرف، جو میں نے عرض کیا تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 ولادتیں ہوئی. ایک ہوئی یہ ولادت جو کہ تمہید تھی. کیا تھی؟ تمہید، یعنی جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ظہور ہوا. اب دوسری ولادت جو تھی اسے ہم کہیں گے ولادت روحانی. کیا کہیں گے؟ ولادت پہلی پہلی جو ولادت تھی اس کو کیا نام ہم نے دیا؟ ولادت جسمانی. اور دوسری جو ولادت ہے یہ ہے ولادت روحانی. ولادت روحانی. اور اس کا مطلب کیا ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب 570 عیسوی سوموار کے دن صبح صادق کے وقت ربیع الاول کے مہینے میں پیدا ہوئے، وہ جسمانی ولادت تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس دنیا میں ظہور ہوا. لیکن اس کے بعد 40 سال اس دنیا میں گزارنے کے بعد غار حرا کے اندر اور ایک ولادت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوئی، اور وہ ولادت ہوئی ولادت روحانی، جسے ہم کہتے ہیں بعثت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم. یعنی 40 سال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تھے، بلکہ 40 سال اور 6 مہینے، 40 سال. اور اس کے بعد یہ والی ولادت ہوئی جسے ولادت روحانی کہا جاتا ہے. یعنی 40 سال اور 6 مہینے تک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ابھی تک نبی نہیں بنے ہوئے تھے، نبوت سے ابھی تک سرفراز نہیں کیا گیا تھا. اب 40 سال اور 6 مہینے کے بعد نبوت سے سرفراز کیا گیا، اور پہلی آیت نازل ہوئی اقرأ بسم ربک الذی خلق، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک سر پر نبوت کا تاج سجایا گیا. یہ ہوئی دوسری ولادت. ایک ولادت جسمانی تھی، اور دوسری ولادت روحانی تھی. پہلی ولادت جسمانی تمہید تھی، اور دوسری ولادت جو ولادت روحانی ہوئی وہ مقصود تھی. وہ کیا تھی؟ مقصود. اس کو ہم اس طریقے سے سمجھتے ہیں. عموماً آپ نے دیکھا ہوگا کہ پہلی ولادت کا تذکرہ ہوتا رہتا ہے لیکن دوسری ولادت کا تذکرہ نہیں ہوتا. وجہ کیا ہے؟ کیونکہ ہم اس وقت کے جو مسلمان ہیں، ہمارے اندر کاہلی، سستی اتنی آ گئی ہے کہ ہمیں شریعت کے احکام پہ چلنا تو دور کی بات، ان کے بارے میں جاننا تک گوارا نہیں ہوتا. ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا شریعت ہمیں فلاں مسئلے میں کیا حکم دیتی ہے، فلاں چیز میں کیا حکم دیتی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فلاں مسئلے میں کیا کیا، فلاں وقت کیا کیا، اور ہمیں کیا کرنا چاہیے. ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا. اور پتہ کیوں نہیں ہوتا؟ اس کی وجہ ہے 12 ربیع الاول آتا ہے، ربیع الاول کا مہینہ آتا ہے، ہم جلسے نکالتے ہیں، جلوس نکالتے ہیں. حالانکہ اس جلسے جلوس میں ہمیں نماز کا بھی کچھ خیال نہیں ہوتا. عاشق رسول کے نعرے لگاتے ہیں کہ ہم عاشق رسول ہیں، عشق رسول سے لبریز ہیں. اور زیادہ تر لوگ اس میں ایسے ہوتے ہیں جن کے چہرے پر نہ سنت، نہ لباس میں سنت. لباس بھی غیروں والا ہوتا ہے، بال وہ بھی غیروں والے ہوتے ہیں، چہرے پہ داڑھی نہیں، لباس شرعی نہیں ہوتا. اور جلسے نکالتے ہیں، جلوس نکالتے ہیں، اور اس میں کیا کہتے رہتے ہیں کہ ہم عاشق رسول ہیں، ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ان کے لیے جان دینے کے لیے تیار ہیں، ان پر مر مٹنے کے لیے تیار ہیں. لیکن سنت کا 1% بھی ان کی زندگی میں نہیں ہوتا. تو یہ تذکرہ ہم کرتے ہیں، جلسے جلوس نکالتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی جو ولادت ہے، جسمانی ولادت ہے، اس کا تذکرہ ہم کرتے بھی ہیں. کیوں؟ کیونکہ اس میں ہمارے لیے کچھ ذمہ داریاں عائد نہیں ہوتی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فلاں دن اس دنیا میں آئے، ہم نے جھنڈیاں لگائی، مٹھائیاں وغیرہ بانٹی اور سب کچھ کیا، ٹھیک ہے، چھٹیاں منائی. لیکن کیوں سب کچھ کیا؟ کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت اس دنیا میں آئے ہم پر کوئی چیز اس سے عائد نہیں ہوتی، بس صرف تذکرہ ہے، صرف خوش ہونا ہے اس میں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا آئے، بس ہم خوش ہوئے. بالکل خوش ہونا چاہیے، اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. لیکن جو دوسری ولادت ہے، اگر ہم اس کا تذکرہ کرتے ہیں تو اس کے تذکرے سے ہم پر ذمہ داریاں عائد ہوتی ہے.
नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 साल तक नबी नहीं बने थे, 40 साल के बाद नबी बने। उसके बाद अहकामात आए, उसके बाद शरीयत आई, उसके बाद कुरान आया, उसके बाद अहादीस आई, उसके बाद तरीके आए, उसके बाद नमाज आई, ज़कात आई, हज आया, जिहाद आया। तो ये तमाम चीज़ें जो है ये 40 साल के बाद आई। इसलिए 40 साल के बाद वाला तज़किरा हम करते नहीं है। हम जब भी तज़किरा करते हैं, रबीउल अव्वल का महीना आया और रबीउल अव्वल के बाद तो हम भूल ही जाते हैं। रबीउल अव्वल का महीना आया, विलादत, पहली विलादत का तज़किरा, क्योंकि उसमें सिर्फ खुश होना है और कोई अमल तो हमें करना नहीं है, सिर्फ तज़किरा है। हालांकि कोई दो राय नहीं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का तज़किरा, चाहे पहली वाली विलादत हो जिस्मानी विलादत या दूसरी वाली विलादत हो, दोनों का तज़किरा ऐन इबादत है, दोनों का तज़किरा इबादत है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिस्मानी विलादत का तज़किरा ये भी हमारे लिए इबादत है, ये भी हमारे लिए खुशकिस्मती है कि हम उसका तज़किरा करते हैं। और दूसरी विलादत वो भी हमारे लिए क्या है, इबादत है। लेकिन पहली विलादत जो थी वो तमहीद थी। वो क्या थी, वो उसमें सिर्फ ज़ुहूर हुआ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। उसमें मकसूद नहीं है कि मकसद क्या है इसका। ये जो हमने बच्चा दुनिया में भेजा है, ये जो हमने मोहम्मद के नाम से एक बच्चा, एक खूबसूरत बच्चा, एक हसीन और जमील बच्चा दुनिया में भेजा है, एक बाबरकत मुजस्समा दुनिया में भेजा है, इसका मकसद क्या है, इसको क्यों दुनिया में भेजा? वो चीज़ जो है, वो चीज़ 40 साल 6 महीने बाद जाहिर हुई। और वो क्या ज़ुहूर हुआ कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी बनाया गया। उनको एक जिम्मेदारी दी गई कि आपको अल्लाह ताला के अहकामात लोगों तक पहुंचाने हैं, लोगों को जन्नत और जहन्नम का बताना है, लोगों को फरिश्तों का बताना है, लोगों का अल्लाह के वजूद का बताना है, अल्लाह की मारिफत लोगों के सामने पेश करनी है, लोगों को सिखाना है कि सही रास्ता क्या है, गलत रास्ता क्या है। ये तो 40 साल के बाद हुआ, 40 साल पहले इसका तज़किरा नहीं था, क्योंकि 40 साल पहले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी नहीं थे। तो लिहाजा मेरे भाइयों, ये 2 विलादतें जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी, पहली में सिर्फ तज़किरा है और खुश होना है। दूसरी विलादत जो हुई नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, असल मकसूद वो था, असल मकसूद वो था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में क्यों आए, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में क्यों आए। अगर हम देखें तो पहली विलादत में हमारे लिए कोई सबक नहीं है, सिर्फ इतना हमें पता चलता है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में आए, हमारे लिए खुशकिस्मती का बाइस है, हमें एक नियामत मिली, कोई बात नहीं, ला शक फी, कोई शक नहीं इसमें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई, हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक बहुत बड़ी नियामत से नवाजा। लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन, अल्लाह ताला ने एहसान भी जितलाया, इज़ बअस फ़ीहिम रसूल। तो पहली विलादत जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुई, उसका तज़किरा करना है हमें, इससे हमें पीछे नहीं रहना है। लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का जो मकसूद था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में क्यों आए, उसके लिए हमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी 40 साल बाद देखनी है कि क्या किया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। उन्होंने किस तरह नमाज पढ़ी, हमें उसी तरह पढ़नी है। उन्होंने किस तरह रोज़े रखे, हमें उसी तरह रोज़े रखने। उन्होंने किस तरह हज अदा किया, हमें उसी तरह हज अदा करना है। उन्होंने ज़कात के किस तरह हमें मसाइल बताए, उसी तरह हमें ज़कात अदा करनी है। उन्होंने किस तरह हमें जिहाद का बताया, उसी तरह हमें जिहाद वगैरह भी करना है। तो असबाक हमारे लिए पहली वाली विलादत में नहीं है, बल्कि दूसरी वाली विलादत में। तो लिहाजा मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, यही गुजारिश है मेरी आप हजरात से कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा, और सीरत तय्यबा वही 40 साल के बाद वाली है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा को पढ़ें, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा को सुनें, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुनिया में किस तरह ज़िंदगी गुजारी पढ़ें, और अमल के जज्बे से पढ़ें, कि ताकि हम भी उसी तरह अपनी ज़िंदगी गुजार सकें, ताकि हम भी उसी तरह दीन पर अमल पैरा हो, जिस तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुए, जिस तरह सहाबे किराम हुए, जिस तरह ताबीन तबा ताबीन औलिया किराम हुए हैं, उसी तरह हमें भी होना है। उसके लिए हमें क्या करना है, नियतों को दुरुस्त करना है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को जानना है, क्योंकि वही हमारे पास नमूना है। मैं एक मिसाल दिया करता हूँ सुन्नत को समझाने के लिए, कि देखिए एक दर्जी है, टेलर जिसे हम कहेंगे, टेलर दर्जी। एक ये है कि आपने उसको अपना मेजरमेंट दिया, उसके बाद उससे कहा कि देखिए ये कपड़ा आपको इस तरह बनाना है, इसके बाजू इस तरह होने चाहिए, शलवार इस तरह होनी चाहिए, ये जो यहाँ से जो डिज़ाइन है वो इस तरह होना चाहिए, फला फला आपने बहुत सारी चीज़ें उससे कही। और दूसरा जो तरीका वो ये है कि आपने घर से ही कोई बना हुआ कपड़ा लाया, वो उसको दे दिया, कहा कि देखिए
یہ جس طرح سلا ہوا ہے اسی طرح آپ کو یہ والا نیا والا کپڑا سیلنا ہے۔ اب درزی کے لیے آسان کیا ہوگا؟ جو آپ نے اس کو زبانی بتایا اس طرح اس کے بازو ہونے چاہیے، اس طرح اس کا شلوار ہونا چاہیے وغیرہ وغیرہ، یا اس کے پاس جو آپ نے نمونہ دیا، ظاہر سی بات ہے جو آپ نے نمونہ دیا وہی اس کے لیے آسان ہوگا، کیونکہ اس کے سامنے نمونہ موجود ہے، اس کے سامنے سیمپل موجود ہے کہ مجھے کس طرح اس کو بنانا ہے۔ اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے پاس ایک نمونہ ہے، اور ایک ایسا نمونہ ہے جو بالکل ہمارے سامنے روز روشن کی طرح آیا ہے، روز روشن کی طرح آیا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ایک ادا کو محفوظ کر لیا گیا ہے۔ پورا قرآن، احادیث کی بڑی بڑی کتابیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی کا ایک ایک سیکنڈ، ایک ایک لحظہ، ایک ایک گوشہ ہمارے سامنے روز روشن کی طرح آیا ہے کہ ہمیں کس طرح زندگی گزارنی، بالکل اسی طرح زندگی گزارنی ہے جس طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں زندگی گزار کر گئے ہیں۔ اب ہمیں کیا کرنا ہے؟ صرف ہمیں پڑھنا ہے، ہمیں جاننا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کیسے گزاری، اور پھر اسی طرح ہمیں اپنی زندگی بنانے کی کوشش کرنی، اسی طرح زندگی گزارنے کی کوشش کرنی ہے۔ تو لہٰذا میرے بھائیوں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دو ولادتیں ہوئی، پہلی ولادت جسمانی تھی، اور دوسری ولادت روحانی۔ پہلی ولادت اس میں تذکرہ ہے، اس میں خوش ہونا ہے، اور یہ بھی ایک بہت بڑی عبادت ہے، لیکن دوسری جو ولادت ہے، ولادت روحانی، جو 40 سال 6 مہینے بعد ہوئی، اس میں ہمارے لیے اسباق ہے کہ ہمیں زندگی کیسے گزارنی ہے، ہمیں اس دنیا میں کیسے رہنا ہے، ہم کس طرح اپنے آپ کو جنت کا مستحق بنا سکتے ہیں، ہم کس طرح اپنے اللہ کو راضی کر سکتے ہیں، ہم کس طرح اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کر سکتے ہیں۔ تو لہٰذا پہلی زندگی کا تذکرہ بھی کیجئے، پہلی زندگی کا تذکرہ بھی سنیے، پہلی زندگی کو بھی پڑھیے، لیکن ترجیح دوسری والی زندگی کو دیجئے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو دنیا میں آنے کا مقصد تھا وہ مقصد ہمیں پورا کرنا ہے، وہ مشن ہمیں پورا کرنا ہے، جس مشن کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی تکلیفیں سہیں، اتنی ایذائیں برداشت کی، وہ مشن ہمیں زندہ رکھنا ہے۔ ہمیں اپنی پوری زندگی کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے طریقے کے مطابق ڈالنا ہے، تبھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہم سے راضی ہوں گے، اور جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے راضی ہوئے تو اللہ بھی ہم سے کیا ہوں گے؟ راضی ہوں گے۔ لہٰذا بزرگوں، میری درخواست ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زندگی کا ہم تذکرہ سنتے ہیں عمل کے جذبے سے سنیں، اور اسی طرح زیادہ سے زیادہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو جاننے کی کوشش کریں، اور پھر اپنی زندگی کو برابر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلانے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اللہ رب العزت ہمیں اپنے پاک حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت پر عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے، اور ان کی ایک ایک سنت پر مر مٹنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ۔